बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, पिछले वीलॉग में मैंने अडयाला जेल से कुछ खबरें दी थी और मैंने ये बताया था कि इमरान खान साहब ने अपनी बहनों को एक पैगाम भेजा है कि जितना जल्दी हो, जैसे भी मुमकिन हो, वो कोशिश करें और मुझे आकर मिलें। ये इमरान खान साहब कोशिश कर रहे हैं क्योंकि उनका कोई पैगाम बाहर नहीं पहुँच रहा और वो किसी और पे भरोसा भी नहीं कर सकते। इमरान खान साहब को अपनी बहनों पे भरोसा है और बहुत सारी जगहों से वो धोखा भी खा चुके हैं। बुशरा बीबी की सूरत-ए-हाल भी मैंने आपको बताई थी। अब मुझे बहुत सारे लोगों ने रब्ता किया जनाब कि ये खबर आपको कैसे मिली। तो मेरी आप सबसे गुजारिश ये है कि सोर्स मैं आपको नहीं बता रहा, लेकिन ये खबर 100% ठीक है और जो बुशरा बीबी की हालत मैंने आपको बताई है वो उससे भी बहुत बदतरीन है जो मैंने आपके सामने रखी। हाँ, इमरान खान साहब फिजिकली बहुत फिट हैं और वो अपनी वर्जिश भी करते हैं। उन्होंने अपने आप को किसी ना किसी तरह मजबूत रखा हुआ और वो ज़हनी तौर पे इमरान खान साहब ने अपने आप को आमादा किया है कि उन्हें लंबा अरसा भी अगर जेल में रहना पड़ा तो वो रहेंगे। उन्होंने अपने आप को जेल में खासा मजबूत रखा हुआ है, लेकिन उनकी आंख का मसला बहुत सीरियस है और उसकी वजह से इमरान खान साहब परेशान भी हैं। अब जो इमरान खान साहब और उनकी अहलिया चाहते हैं वो ये नहीं चाहते कि उनको जेल से बाहर निकाल दिया जाए। उन्होंने ऐसा कोई मुतालबा या कोई ऐसी बात भी नहीं की। वो सिंपल एक बात करते हैं कि जो इंसानी हुकूक है या जो कैदियों को हुकूक मिलते हैं जेल में, वो हकूक सिर्फ हमें दे दिए जाएं और कुछ नहीं चाहिए। अब वो इस बात को जानते हैं कि वो इतनी जल्दी छूट कर बाहर आने वाले नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब को उसके लिए एक डील करनी पड़ेगी और किसी भी जिल्लत अमेज डील के लिए वो तैयार नहीं है। हाँ, वो कुछ फेस सेविंग दे सकते हैं और पाकिस्तान की खातिर आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन दूसरी जानिब जो है वो आसिम मुनीर है और आसिम मुनीर के अंदर जो खौफ है वो आपको दिखाई दिया उस वक्त जब आसिम मुनीर साहब ने इस्तिस्ना ले लिया कि ताहयात मेरे पास इस्तिस्ना है और मेरे ऊपर कभी भी कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हो पाएगी। अब एक नई ऑफर दी गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, ये ऑफ द रिकॉर्ड भी दी गई। फैसल वाडा ने ऑन द रिकॉर्ड भी आकर कह दिया कि आप खैबर पख्तूनख्वा का बजट पास करवा दें, हम आपकी इमरान खान से मुलाकात करवा देंगे। खैबर पख्तूनख्वा का बजट पास करवाना ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है एस्टेब्लिशमेंट के लिए, वो डंडे मार मार के भी करवा सकती है। इससे पहले उन्होंने चीजें करवाई भी हैं और उन्हें अपने सामने कोई बहुत बड़ी मुजामत नजर भी नहीं आ रही। खैबर पख्तूनख्वा से जैसे माजी में उन्हें मुजामत का सामना करना पड़ा, इस वक्त उस तरह की अवामी मुजामत उनके सामने नहीं है। अवामी लेवल के ऊपर उनके सामने चीजें उस तरह नहीं है जिस तरह माजी में हुआ करती थी। या जो चांस था सुहेल अफरीदी के पास, वो अनफॉर्चुनेटली, सुहेल अफरीदी साहब की तरफ से मैं कह रहा हूं कि अनफॉर्चुनेटली जो मौका उनके पास था उन्होंने उससे फायदा अभी तक तो नहीं उठाया और अब वो उठा पाएंगे या नहीं इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि लोगों में काफी मायूसी फैली है। अलीमा खानम ने एक बयान दिया खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत से उनकी जब मुलाकात हुई तो उसके बाद उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया। अलीमा खानम ने कहा कि गुज़िश्ता रोज हमारी फैमिली ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में खैबर पख्तूनख्वा के वुज़रा से मुलाकात की। इस मुलाकात में इमरान खान के तमाम कानूनी और जायज जेल हकूक की बहाली के लिए आवाज उठाने वाले इकदाम पर तफसीली तबादला ख्याल हमने किया। मुलाकात के दौरान वुज़रा ने दर्ज झेल पेशरफ से आगाह किया, यानी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने इमरान खान साहब की फैमिली को बताया कि वो क्या कुछ कर रहे हैं। नंबर एक, उन्होंने कहा कोई इजाफी या सरप्लस बजट नहीं होगा, क्योंकि इमरान खान ने हमेशा हदायत दी है कि तमाम दस्तयाब वसाइल खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की तरक्की, फलाह बहबूद और खुशहाली पर खर्च किए जाएं। अब ये तो आदाद शुमार बताएंगे इस दावे के बारे में। नंबर दो, उन्होंने कहा जी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने वफाकी हुकूमत की जानिब से तलब करदा 175 अरब रुपए की मुंतकली के लिए किसी भी मुआहदे पर उस वक्त तक दस्तखत नहीं करने का फैसला किया है जब तक दर्ज झेल मुतालबात हमारे मंजूर नहीं हो जाते। यानी उन्होंने कहा जी 175 अरब रुपए अगर आपको चाहिए हमसे, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने कहा, तो फिर आपको हमारी कुछ शराइत माननी पड़ेंगी। अब ये शराइत है, ये आप सुन लें। नंबर एक, खैबर पख्तूनख्वा को जमशुदा अजला, यानी जो साबिक फाटा होता था अभी खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा है, उसके लिए माली साल का मुकम्मल हिस्सा फराम किया जाए जो तकरीबन 300 अरब रुपए बनता है। यानी 175 अरब आप उन्हें देंगे, वो 300 अरब आपको देंगे। शाबाश। और वो कह रहे जी 300 अरब बनता है, ये फंड जमशुदा इजला की मुआशी तरक्की, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए नागुज़ीर है। वो एक एक रुपए के लिए तरस रहे हैं, तड़प रहे हैं, वो इधर से मांगते हैं उधर से मांगते हैं, वो हर एक के आगे हाथ फैला रहे हैं, कर्जे इकट्ठे कर करके वो दिवालिया हो गए हैं और अभी भी आप उन्हें कहते हैं कि वो 300 अरब आपको दें और आपसे 175 अरब सिर्फ ले लें। दूसरा, उन्होंने कहा इमरान खान के तमाम कानूनी और जायज हकूक मुकम्मल तौर पे बहाल किए जाएं और जब तक नहीं होते किसी मुआहदे पर दस्तखत नहीं होगा। फिर इमरान खान को फौरी तौर पे शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में मुंतकिल किया जाए, माहिर डॉक्टरों की निगरानी में तिब्बी मुआयना हो और उनका तशखीस हो, फिर उनका इलाज हो।
پھر عمران خان کی گزشتہ 8 ماہ سے جاری غیر قانونی تنہائی اور عملی طور پہ جو ان کو ایک قید تنہائی میں ڈالا ہوا ہے اس کا فوری طور پہ خاتمہ کیا جائے. 6 اہل خانہ، 6 وکلاء اور 6 دوستوں کے ساتھ ہر ہفتے ان کی ملاقات کروائی جائے. ان کے بیٹوں کے ساتھ ہفتہ وار ٹیلی فونک رابطے کا حق فوری طور پہ بحال کیا جائے. کتابوں، اخبارات اور دیگر مطالعے کے مواد تک ان کی رسائی کو یقینی بنایا جائے. اور یہ کوئی مراد نہیں ہے، یہ قانونی اور انسانی حقوق ہیں جو ہر قیدی کو میسر ہیں، تو عمران خان صاحب کو بھی یہ حقوق ملنے چاہیے. یہ جناب پاکستان تحریک انصاف نے چیزیں سامنے رکھ دی ہیں. اب بجٹ تو پاس کروا رہی ہے خیبر پختونخوا کی حکومت. بجٹ کی میں بات کر رہا تھا، ادھر بجٹ کا اجلاس قومی اسمبلی میں بھی چل رہا ہے، ادھر شہباز شریف صاحب نے زمین آسمان کے کلابے میں لا دیے فیلڈ مارشل عاصم منیر کی تعریفوں میں. شہباز شریف صاحب کو نا، کیونکہ وہ اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو اس بات کا آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ یہ سارے جملے اور جتنی انہوں نے اپنی زبان سے بوٹ پالش کی ہے الفاظ کی صورت میں، یہ ان کے اوپر واپس برسے گی اور ان کے خاندان کی سیاست کے اوپر برسے گی. یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، ایک ایک چیز ریکارڈ ہو گئی ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ پی ٹی وی کا ریکارڈ ختم کر دیں گے تو آپ کو بھٹو کی تقریریں غائب ہو جائیں گی یا کچھ آپ کو ملے گا نہیں. یہ سارا کچھ یہاں پہ ریکارڈ میں موجود رہے گا. آپ کو اس کا سامنا کرنا پڑے گا. شہباز شریف صاحب، یہ جتنے آپ نے گڑھے کھود دیے نا اپنے آنے والی نسلوں کے لیے، جب پاکستان میں فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا، لوگ آپ کو فوج کے ٹاؤٹ کے طور پہ دیکھیں گے اور لوگ آپ سے نفرت کریں گے، کیونکہ پاکستانی ہمیشہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ موقف اپنائیں گے. یہ تو اب ہو چکا ہے، آپ جو مرضی کر لیں. ادھر الٹے سیدھے شعر بھی پڑھ دیے شہباز شریف صاحب نے، ٹکا کے جوتے پالش کیے. یہ چیزیں ان کے سامنے آئیں گی، ان کو آئیڈیا نہیں، اور جو اصل کام ہے کرنے والا وہ یہ کرتے نہیں ہے. اور جو کام ان کے کرنے والا نہیں ہے وہاں پہ یہ آگے بڑھ بڑھ کے چودھری بنتے ہیں. ابھی امریکہ نے اور ایران نے دونوں نے ان کو فارغ کروا دیا. یہ جاتے سوئٹزرلینڈ کے جناب ہم بڑے چودھری بننے جا رہے ہیں، ہم کریں گے جناب میزبانی. انہوں نے کہا تم کون ہوتے ہو میزبانی کرنے والے؟ انہوں نے آپس میں خود ہی معاہدہ کر کے ان کو فارغ کر دیا، ایک پیپر بھیج دیا، اس پہ سائن کر لینا. تو شہباز شریف صاحب اس پہ سائن کر کے نا مسکراتی ہوئی تصویر لگا دی. اور بھائی ادھر جنگ ہوئی ہے، ادھر بڑے برے حالات ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ بھی پریشان ہے، ایران بھی پریشان ہے، اور یہ بیچ میں بگڑے ڈال رہے ہیں کہ جناب ہم نے بہت بڑی کارروائی ڈال دی ہے، ہم نے جنگ عظیم رکوا دی ہے. دیکھیں آپ کی ایفرٹ بڑی اچھی تھی، آپ نے کوشش بڑی اچھی کی، لیکن آپ نے پاکستان میں کیا کیا؟ آپ کو اگر پاکستانی اپریشیٹ کریں گے تو اس بات پہ نہیں کریں گے کہ آپ فلانے ملک کے اندر آپ کی کتنی عزت ہے، یا فلانے ملک کے اندر آپ کی کتنی جائیداد ہے، یا فلانا ملک آپ کی کتنی بات سنتا. نہیں، پاکستانی آپ کی اس بات پہ عزت کریں گے کہ آپ پاکستانیوں کی کتنی عزت کرتے ہیں. وہ آپ کی اس بات پہ عزت کریں گے یا تعریف کریں گے کہ آپ نے پاکستانیوں کے لیے کیا کیا. ٹکے کا کام انہوں نے پاکستانیوں کے لیے نہیں کیا. یہ جو معاہدہ ہوا ہے امریکہ اور ایران کے بیچ میں، ناظرین یہ بھی اس وقت خطرے میں ہے. میں آپ کو اس کا ریزن بتاتا ہوں. اسرائیل نے لبنان کے اوپر ایک بڑا خوفناک اٹیک کر دیا ہے، اور وجہ اس کی بنائی کہ جناب ان کے 4 فوجی مارے گئے اسرائیل کے. اور اس اٹیک کے اندر جو اب تک اطلاعات آ رہی ہیں ہمارے پاس الگ الگ میڈیا سے، 35 خواتین اور بچوں سمیت 35 لوگ وہاں پہ شہید ہوئے لبنان میں.